अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व बरकातुहू। क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, सब रेडी है क्लास के लिए? शुरू करें? अच्छा, हमने यहाँ से शुरू करना सही है। ये हमने पिछली दफा किया था, ये हमने सेंटेंसेस किए थे। इसमें अल्लाह अल्लाह जो है वो हमने पढ़ा था कि दो मीनिंग देता है ना, तरज्जी और इशफाक। तरज्जी जो होता है वो होप होता है, और इशफाक जो होता है वो आई एम अफ्रेड। ठीक है ना, उसके लिए यूज होता है। तो अभी आज हमने एक और नई चीज पढ़नी है, इस्मुल फेल। ठीक है ना, इस्मुल फेल क्या होता है आज हम ये पढ़ेंगे। चलिए पढ़िए। إليكم أمثلة أخرى. هنا إليكم اسم فعل، واسم الفعل كلمات تدل على ما يدل عليه الفعل، غير أنها لا تقبل علامته. अलामत। तो इलेकुम को वो कह रहे हैं, ये एक मिसाल दी है। इलेकुम का मतलब होता है हुजू। एक होता है हुज और एक होता है हुजू। हुजू जो होता है वो जमा होता है। इलेकुम हुजू बहुत से लोगों को मुखातिब करके बोला जा रहा है, हुजू टेक, है ना। हुजू का क्या मीनिंग होता है? टेक, यू ऑल टेक। सही है ना, टेक। हुज भी होता है ना, हुज भी टेक होता है। अच्छा, अब उसके लिए हुज के लिए इलेई कुम यूज हो रहा है। ठीक है, यू ऑल टेक। क्या लें? अमसिलतन उखरा, अनदर एग्जाम्पल। ठीक है, अमसिला जो है ये प्लूरल है। ठीक है ना, जैसे असीलतुन होता है, अजवीबतुन होता है, ये प्लूरल है। और ये उखरा, इसका जो आ रहा है ये गैर आकिल की जमा है, तो ये वाहिद मुअन्नस आ रहा है, तो उसकी सिफ्त आ रहा है, एडजेक्टिव आ रहा है। दूसरी मिसाल है, हुना इलेकुम इज इस्मु फेलन। ये इस्मु फेल है। देखिए ना, आपको ये फेल लग रहा है ना, ये आपको इस्म लग रहा है। कुछ लग रहा है? ये तो हरफे नहीं। जार का कोम आगे लगा हुआ है ना। तो इसको ये कह रहे हैं कि ये इस्मु फेलन है। और इस्मु फेलन क्यों है? क्योंकि ये फेल का मीनिंग देता है। ठीक है, ये खुश जो है ये फेल है ना, फेल अम्र जी। है, तो उसका मीनिंग दे रहा है इलेकुम। ठीक है, इलेकी भी हो सकता है, इलेका भी हो सकता है, इलेकुम भी हो सकता है, इलेकुन्ना भी हो सकता है। ठीक है, वह इस्मुल फेली कलिमतुन, ये एक कलिमा है। ठीक है, इलेकुम क्या है? एक कलिमा है। तदुल्लु अला मा यदुल्लु अलैहिल फेलु गैरा। ठीक है, तो ये कलमा है, दलालत करता है अला मा यदुल्लु, जो नहीं दलालत करता उस पर, फेलु गैरा, कोई दूसरा फेल। यानी एक इस तरह का फेल है जिसके ऊपर कोई दूसरा फेल दलालत नहीं करता। अन्नहा, अन्नहा क्योंकि वो जो है कलिमा, ला तकबलु अलामतहू, उसकी अलामत को कबूल नहीं करता, उसकी साइंस को कबूल नहीं करता। उसके ऊपर कोई फेल की साइन नहीं आ रही, आपको नजर आ रही है, लेकिन मीनिंग वो फेल का दे रहा है। फेल है नहीं लेकिन फेल का मीनिंग दे रहा है। तो इसी तरह आमीन भी होता है। अब आप आमीन को देखें तो वो देखने में कोई फेल है, लेकिन उसका मीनिंग क्या होता है? प्लीज एक्सेप्ट। एक्सेप्ट हम अल्लाह ताला को बोलते हैं आमीन। एक्सेप्ट है ना, यू एक्सेप्ट, प्लीज एक्सेप्ट, प्लीज यू एक्सेप्ट। तो वो अफिल अमर का मीनिंग दे रहा है। इसी तरह वो और भी कुछ लफ्ज बता रहे हैं। इला के साथ ही व इलई का, पढ़े बेटा, व इलई का وإليك معناه خذ तकुलू। تقول إليك هذا الكتاب. इलेका का मीनिंग क्या होगा? अब इलेकुम नहीं आ रहा, एक बंदे को बोला जा रहा है। ठीक है, एक बंदे को, मुजक्कर को बोला जा रहा है। इलेका खुद हाजल किताब है, इट्स मीन खुद हाजल read this किताब, book. खुद हाजल किताब। यानी ये फिले अम्र का मानी दे रहा है। जैसे आमीन भी देता है ना, तो ये भी आपका किस फिले अम्र का मानी दे रहा है। अब आगे क्या है?
या उख्ती इलैकल मलाइका। इलई की टेक, ठीक है। अब यहाँ पे जेर क्यों आई है, क्योंकि उख्ती है ना, ई है जी। इसलिए इलई की अल मलाइका। मलाइका क्या होता है, मोटे काफ से है, परिश मलाइका नहीं है। मलाइका बड़े में काफ है। बोलता है, हाँ, मोटे काफ से। हम्म मिल हम्म अकतुन की जमा, मिल अकतुन पढ़ा था ना, हम्म याद है मिल अकतुन क्या होता पढ़ा तो है जी, अभी याद है। है? चम्मच। हम्म। पॉट के साथ ये भी पढ़ा था ना, मिल अकतन तुन जो जी होता जी। है, और वो क्या था, पॉट के लिए क्या था वो लफ्ज। हाँ, रोज पढ़ाती हूँ मैं, क्यों नहीं ध्यान में आ रहा अभी, मिल अकतुन। अच्छा नहीं आता तो बताती हूँ फिर। तो ये उसका क्या है, चम्मच है। तो चम्मच की जमा क्या है, मलाइका। आप देखें अलिफ जमा के बाद दो लेटर आ रहे हैं, है ना। तो हम्म। ये गैर मुनसरिफ होता है ना, मलाइकू होगा ना, जी। तो अलिफ लाम लग गया, है ना। तो अलिफ हम्म लाम लगने से क्या है, ये इसके नीचे जेर आ जाती है, लेकिन यहाँ पे जबर क्यों आ रही है, क्योंकि ये नस्बी हालत में है। ये इस खुज का क्या बन रहा है, मफूल बन रहा है, खुज का मफूल बन रहा है, इसलिए इसके हम्म ऊपर जबर आ रही है, मंसूब है ना। तो हम्म। मफूल जो होता है मंसूब होता है। जी। अच्छा, अब ये क्या है कि आपका याफ्ती खुज, खुजिल, खुजिल मलाई, अगला पढ़े। यक़ूलु यक़ूलुल मुज़ीउ इलैकुम नशरतल अख़बारी। इलैकुम नशरतुल अखबार। जब भी कोई आता है ना खबरें देने के लिए, तो अरब में क्या कहते हैं, इलैकुम। इलैकुम पेश खिदमत है, नशरतुल अखबारी खबरें, खबरें पे, यानी खबरें लो। खुजू नशरतुल अखबारी, टेक नशरतुल अखबारी, यानी अभी क्या हो रहा है, खबरें सुनाई जा रही, तुम सुनो, सुनाई जा रही। खबरें सुनो, ठीक है। तो खुजू, इलैकुम का मतलब खुजू, ठीक है। लईकी मोनस के लिए, लईका मुजक्कर के लिए। मुजीव कौन होता है, अनाउंसमेंट करने वाला। ये अनाउंसमेंट करने वाला पहले बताता है ना कि खबरें आने वाली है, नेक्स्ट हमारा प्रोग्राम क्या है, वो खबरें, या वो खुद ही आके कहता है जो खबरें देना। अच्छा, अब उसके बाद आगे पढ़े, और कजालिका, और इसी तरह। वकज़ालिका आमीना इस्मु फ़ेलिन बिमाना इस्ताजिब। इस्तजिब, हम्म इस्तजिब का मतलब है कबूल कर ले, हम्म। ठीक है ना। इस्तजाबा यस्तजीबु, इस्तजिब, यस्तजीबु तस्तजीबु से आपका अम्र बनेगा इस्तजिब, इस्ताजिब। तस्तजीबु। आपका शुरू सलामत मुजारे करेगा, आखिर में सुकून आएगा, फिर हमजा लगाएंगे, जेब देंगे, इस्तजिब बन। तो ये फिल अम्र है, ठीक है। और ये आमीन का मीनिंग है। अब आमीन तो आपको कहीं से फेल नजर नहीं आ रहा ना, उन्होंने बताया था कि वो कोई उसकी हरकत को कबूल नहीं करता, फेल की कोई साइन ही नहीं होती उसमें। आ रही है कोई मुजारे की या माजी की या अम्र की, कोई साइन नहीं है इसमें, बस इसका मीनिंग जो होता है वो फेल वाला होता है। अच्छा, अब अगला जो पॉइंट वो बता रहे हैं अशयाउ के बारे में। अशयाउ शे उनकी जमा है, पढ़िए। हम्म। मुझे एक क्वेश्चन पूछना था कि अगर हम कुज के साथ जुमला बनाएंगे ना, कुज यूज हम्म। करेंगे, तो उसके साथ कुज किताबा हामिदिन होगा या किताबू हामिदिन फेले होगा? अमर के बाद फेले अंदर, फेले अमर जो होता है ना, खासतौर पर जिसका पहला हम्म। सीगा होता है, फाइल उसके अंदर ही होता है, बाद में अच्छा, आप जो लगाएंगे वो जबर वाला ही लगाएंगे। यानी किताबा हामिदिन हो जाएगा। हाँ, बस वो किताबा हो जाएगा ना। हम्म। आगे, अशयाउ ममनून मिन अस्सर। अशियाउ ममनू मिनल सरफी लिअन्ना असलहु अशियाहु अशियाउ अला वजनी अफएला। अफइलाउ का वजन मैंने बताया गैर मुनसरिफ का वजन है ना। हम्म अब हम्म इसके ऊपर एक ही पेश आती है, इस वजन पे जो लफ्ज भी बनेगा। तो ये अशियाउ तो आपको इसके ऊपर नहीं लग रहा ना, क्योंकि इसमें तो कोई जेर नहीं आ रही ना, हम्म लेकिन ये बना हुआ उसी से है, ठीक है।
غیر منصرف کیوں ہے؟ کیونکہ اسی وزن پہ بنا ہوا ہے، یہ افعلاؤ کے وزن پہ بنا ہوا ہے. جب آپ روٹ ورڈ ڈالتے ہیں نا اور پھر یہ دو جی حمزے اکٹھے آ گئے نا تو دو حمزے برے سمجھے جاتے ہیں یار. تو یہ حمزہ پہلا والا جو ہوتا ہے یہ گر جاتا ہے، پیچھے والے کو زبر، اپنی زبر پچھلے والے کو دے کے اور گر جاتا ہے خود. ٹھیک ہے، کیونکہ دو حمزے ایک ساتھ پڑھنے مشکل ہوتے ہیں نا. تو یہ اپنی حرکت پیچھے والی یا کو دے گا اور خود گر جائے گا، تو یہ اشیاء بن جاتا ہے. ٹھیک ہے، بجائے اشیاء پڑھنے کے. عرب جب بھی عربوں کو مشکل ہوتی ہے نا وہ یہی کرتے ہیں، وہ حمزہ کو گرا دیتے ہیں. جہاں ان کو مشکل، حمزہ ان کو تنگ کر رہے ہیں نا تو حمزہ کو گرا دیتے ہیں. جیسے کیا ہوتا ہے کہ دو حمزے اکٹھے آ جاتے ہیں تو ان کو مشکل ہوتا ہے دو حمزے اکٹھے پڑھنا، تو پھر وہ کیا کرتے ہیں اس کو مد دے دیتے ہیں. ابھی اس مثال آپ کو بتاتی ہوں. جیسے یہ حمزہ ایک متحرک آ گیا حرکت والا اور ایک حمزہ ساکن آ گیا. ٹھیک ہے، دو حمزے آ گئے. تو اب یہ ان کو یہ حمزہ جو ہے نا اس پہ یہ اگر الف پہ سکون آ جائے تو وہ حمزہ بن جاتا ہے نا، تو یہ حمزہ ہی ہے. ٹھیک ہے، یہ حمزہ ہی ہے، دو حمزے ہیں یہ. ٹھیک ہے، اب یہ دو حمزے ان کو پڑھنا مشکل، تو کیا کر دیتے ہیں کہ وہ ان دونوں کو مرج کر کے اوپر مد لگا دیتے ہیں. اس طرح سے بھی لکھ سکتے ہیں، اس طرح سے بھی. تو یہ پھر پڑھنا آسان ہو جاتا ہے بجائے اس کے کہ یہ پڑھیں وہ مشکل میں اٹک. اسی طرح یہ والا کیا کرے گا، یہ اپنی حرکت جو ہے اس کو پیچھے والے یا کو دے گا، یا پہ زبر آ جائے گی کیونکہ آگے الف آنا ہے نا، تو زیر کے ساتھ تو الف نہیں آ سکتا نا، زبر کے ساتھ زبر کے ساتھ آئے گا تو پھر یہ خود گر جائے گا. ٹھیک ہے، یا پھر یوں کریں گے اس کو گرا دیں گے. ٹھیک ہے، اور اس کو آپ کیا کریں گے، الف سے پہلے زیر تو نہیں آ سکتی تو اس کو زبر میں چینج کر کے اشیاء اوپر. بات ایک ہی ہے. پہلے وہ لفظ جو تھا وہ اشیاء کے وزن پہ تھا اور پھر اشیاء ہو گیا. نحو اغنیاء، اغنیاء میں ضرورت نہیں ہے، وہ افعلاء کے وزن پہ آ رہا ہے. لیکن یہاں پہ کیوں ضروری نہیں ہے؟ کیونکہ یہاں پہ دو حمزے نہیں آ رہے. اشیاء میں دو حمزے آ رہے تھے، یہاں پہ جب ہم نے کیا تو دو حمزے اکٹھے ہو گئے تھے، ایک حمزہ یہ والا اور ایک حمزہ یہ والا، دو اکٹھے ہو گئے تھے. تو وہ پھر تنگ کر رہے تھے نا، اس لیے پھر ہم نے ایک حمزے کو گرا دیا. تو اس میں تو ضرورت ہی نہیں ہے، اس میں بھی ضرورت نہیں ہے استیقاء، اس میں بھی دو حمزے نہیں آ رہے. یہ تو الف ہے، الف تو ہم نے خود بھی الف یہاں پہ بنایا ہے نا. الف کا تو کوئی حرج نہیں، دو حمزے نہیں آنے چاہیے. الف اور حمزہ میں فرق ہوتا ہے نا، بہت فرق ہے. ٹھیک ہے، الف کا بھی روٹ ورڈ نہیں بنتا، حمزہ روٹ ورڈ بن جاتا ہے. حمزہ جو ہے وہ ہمیشہ پڑھا جاتا ہے، الف کو، الف جو ہوتا ہے اس کے اوپر اس کو نہ بھی پڑھیں تو کوئی نہیں ہوتا. الف سے پہلے زبر ہے، یہ بہت، اس میں بہت فرق ہے. تو آپ اس کو ایک نہ سمجھیں. جب یہاں پہ حمزہ آیا تھا تو یہ پڑھنا مشکل، دو حمزے آ گئے تھے تو پڑھنا مشکل ہو رہا تھا، ہم نے ایک کو گرا دیا. اچھا آگے پڑھیے. شفاہ اللہ ھذا دعاء والفعل الماضی ہنا مستقبل فی المعنی. شفا اللہ، شفا کیا ہے؟ فعل ماضی ہے. ہو ضمیر کیا بنے گی؟ فائل کیا ہے؟ شفا کا فائل کیا ہے؟ شفا کا فائل کیا ہے؟ کون شفا دے؟ اللہ. اللہ فائل ہے نا، آگے آ رہا ہے نا. لیکن جب بھی فعل آتا ہے نا، فعل کے بعد اگر مرفوع اسم آ جائے تو وہ فائل بنتا ہے. اگر وہ منصوب آ جائے، جیسے یہ ضمیر منصوب ہے نا، آپ کو پتہ ہے یہ ضمائر منصوب ہوتے ہیں چھوٹے والے جو ہوتے ہیں. ضمائر دو طرح کے ہوتے ہیں نا، ایک تو وہ ہوتے ہیں جو مرفوع ہوتے ہیں، ہوا، ہما، ہوم، موٹے والے نا، یہ والے ہوتے ہیں نا. ایک تو ہوا، ہما، ہوم والے ہوتے ہیں. صحیح ہے. اور یہ پوری گردان ہوتی ہے، یہ آپ کو پتہ ہے. ٹھیک ہے، ہوا، ہما، ہوم اور ہیا، ہما، ہننا، انتا، انتما، انتم، انتی، انتم، تو یہ والے ضمائر ہیں. یہ مرفوع ضمائر ہے، یہ مرفوع ضمائر. دو ہی طرح کے ضمائر ہوتے ہیں بس. ٹھیک ہے،
تو دوسرے والے جو ہو سے شروع ہوتے ہیں نا، ہو، ہا اور ہوم اور ہا، ڈفرینٹ ہے نا یہ. یہاں پہ ہیا آتا ہے، یہاں پہ ہما یہ آتا ہے، یہاں ہمنا آتا ہے. ٹھیک ہے نا، تو فرق ہے نا دونوں ضمیروں میں. یہ موٹے موٹے ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے ہیں. یہاں پہ ہما آئے گا، ہا نہیں آئے گا. ہو، ہما، ہم، ہا، ہما، ہننا. اب اس میں آگے کیا آئے گا پتہ ہے آپ کو؟ اس میں تو انتا، انتما، انتم آتا ہے. اس میں کیا آتا ہے؟ کا، کما، کم، ہے نا. کا ہے نا، روز تو پڑھتے ہیں آپ لوگ کا. ابھی جی الیکا میں پڑھا، جی وہ ضمیر ہے نا. جی اور کی ہے نا، کما، کننا، یہ چھوٹے والے ہیں نا، یہ منصوب ضمائر ہیں. اور اس میں آتا ہے یا اور نا، یہ 14 ہوتے ہیں ٹوٹل. اس میں ڈفرینٹ آتے ہیں، اس میں ڈفرینٹ. اس میں آتا ہے انتا، انتما، انتم، انتی، انتما، انتنا، اور اس کے بعد انا، نحنو، ہے نا. اس میں یہی آتے ہیں نا، انا، نحنو، اس میں آتے ہیں آخر میں یا اور انا کی جگہ. تو یہ والے مرفوع ہیں، یہ والے منصوب ہیں. صحیح ہے. صحیح. اب یہ والے جو ہیں، اب ہم کہاں پہ، ہاں یہ والی ضمیر پھر کون سی؟ منصوب ضمیر ہے نا. جی اس کے اوپر والی حرکت کو نہ دیکھیں، ضمیر کو دیکھیں. ضمیر کون سی ہے؟ یہاں سے اٹھائی ہے میں نے. ٹھیک ہے، تو یہ منصوب ضمائر ہے تو مفعول بنیں گی. منصوب اسم بھی ہو تو وہ بھی مفعول بنتا ہے. اگر فعل کے بعد منصوب اسم آئے، زبر والا آئے تو مفعول بنتا ہے، اور پیش والا آئے تو وہ فاعل بنتا ہے. اسی طرح اگر کوئی مرفوع ضمیر آئے گی تو فاعل بنے گی، اور منصوب ضمیر آئے گی تو مفعول بنے گی. تو یہ والی ضمیر آپ کی مفعول ہے. اب ہوتا کیا ہے کہ پہلے فعل آتا ہے، پھر فاعل آتا ہے، پھر مفعول آتا ہے نا بعد میں. ایسا ہی ہوتا ہے نا، جی سیکوینس تو یہی ہے نا. لیکن پھر ہمارا ایسا ہوتا ہے کہ اگر ضمیر مفعول بن کے آ جائے، ٹھیک ہے، اور فاعل جو ہے وہ اسم بن کے آ جائے، تو ہم ضمیر کو یہاں سے اٹھاتے ہیں اور اس کو جا کے پہلے فعل کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں. ہونا کیا چاہیے تھا؟ فعل ہونا چاہیے تھا، فاعل، اور پھر مفعول ہونا چاہیے تھا نا یہاں پہ. لیکن اب اگر ہم اس کو یہیں پہ رکھیں تو یہ اکیلی پڑی رہے گی نا بیچاری، رڑکتی رہے گی، ہے نا. تو پھر ہم اس کو پہلے ہی فعل کے ساتھ جا کے اٹیچ کریں. اس لیے تو ان کو اٹیچ پروناؤن بھی کہتے ہیں نا، کہ ان کو اٹیچ ہی ہونا ہوتا ہے. اب اس کو اٹیچ کرنا ہے نا ہم نے، تو فعل کے ساتھ جا کے اٹیچ کرتے ہیں. تو شفاف فعل، ہو ضمیر مفعول، اور اللہ فاعل. صحیح ہے. ہاذا دعا ان، یہ دعا ہے. اور دعا ہمیشہ کس میں ہوتی ہے؟ والفعل الماضی ہنا مستقبل فی المعنی. ماضی میں دعا ہوتی ہے لیکن معنی کیا ہے؟ مستقبل میں ہوتا ہے. اللہ آپ کو جزائے خیر دے، اللہ آپ کو صحت دے، ہے نا. اللہ تمہیں شفا دے، تو اس کو کس طرح بولیں گے؟ اللہ اس کو شفا دے، یہ ٹھیک ہے نا. ہاں، تو اگر اللہ تم کو تمہیں بولنا ہے تو وہ شفا آپ دے. کا بول سکتے ہیں، یا کی بول سکتے ہیں، یا کم بول سکتے ہیں. اگر بہت سے لوگ ہیں تو کم بھی بول سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر ایک ہی ہے تو لڑکا ہے تو کا بولیں گے، شفاک اللہ. شفاق اللہ. ہاں، جیسے جزاک اللہ، جزاک اللہ، بالکل وہی ہے. صحیح تو وہ بھی ماضی صحیح. میں ہے کیونکہ وہ بھی دعا ہے نا. تو دعا کیا ہوتی ہے؟ ہمیشہ ماضی میں ہوتی ہے. صحیح ہے. اور یہ کہہ رہے ہیں یہ دعا ہے. والفعل الماضی، ماضی میں ہے. ہنا مستقبل فی المعنی، یہاں پر فعل ماضی ہے. والفعل الماضی ہنا مستقبل فی المعنی، معنی میں مستقبل میں. اب آگے پڑھیے. ہاتی مثالا آخر من الدرس للفعل الماضی ماضی الذی یفید الدعاء. یا خالی ہے، یا کو نہیں پڑھیں گے. ٹھیک ہے. فی الماضی الذی یفید الدعاء.
ٹھیک ہے نا. تو ابھی آپ نے ہوں ایک ادھر سے ایک اٹھانی ہے, کہاں سے, جو ہم نے ٹیکسٹ پڑھا ہے اس میں دعا آئی تھی جزاک اللہ خیر, ہے نا. ہوں تو ہوں وہ بھی آپ کی کیا دیکھیں, جزاک اللہ, اس میں بھی ضمیر آپ کی پہلے جوڑ دی ہے نا, یہ ضمیر ہے, آپ کبھی غور ہی نہیں کرتے, یہ فعل ہے. جیسے شفا فعل ہے ایسی جزا بھی فعل ہے, ٹھیک ہے, اور یہ ہوں مفعول ہے, اور اللہ کیا ہے, وہ فاعل ہے. فائن جب فاعل آپ کا اس طرح آ رہا ہو, اسم ظاہر آ رہا ہو, مفعول ضمیر آ رہی ہو, تو اس کو لازم پیچھے جا کے جوڑنا ہوتا ہے, ہوں پھر فاعل کو آگے کر دیتے ہیں, وہ سیکوینس جو ہوتا ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے. اب فعل, مفعول اور فاعل ہو گیا, مجبوری ہے نا, ورنہ تو ضمیر ہوں پڑی رہے گی. ٹھیک ہے, چلیں اب ہوں اگلا کیا ہے, حل من سوال, ہوں پڑھیے. هل من سؤال أصل هذه الجملة هل من سؤال عندك اصل میں بات کیا ہے, حل من سوال, کیا آپ کے پاس کوئی سوال ہے, حل من سوال. اب اس کا مطلب یہ ہے, اندہ کا اس میں چھپا ہوا ہے, یہاں پہ ہڈن ہے, ضرورت نہیں ہے تو کیا ضرورت ہے, کیونکہ قرآن مجید میں آتا ہے نا, حل من مزید, آتا ہے نا, حل من مزید, کب آتا ہے, کب کہاں پہ آتا ہے, جب جنت جہنم کو بھر دیا جائے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے اوپر پیر رکھیں گے تاکہ اس میں گنجائش پیدا ہو. آپ نے کبھی اس طرح کی کوئی چیز دیکھی جس کو پیر رکھ کے دبا کے پھر اس میں اور چیزیں ڈالی جاتی ہیں تاکہ بیگز جگہ, میں ہاں, کچھ بھی اس کو ہاتھوں سے دباتے ہیں, پریس کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو جہنم میں بھی جو اللہ تعالیٰ پیر رکھیں گے, اللہ کا پیر کیسا ہوگا ہمیں نہیں پتا, لیکن اس کو بتایا جاتا ہے کہ وہ رکھیں گے, ٹھیک ہے. اور پھر اس میں جب گنجائش پیدا ہوگی تو وہ بولے کہ حل میں مزید, کوئی اور بھی ہے کیا, کوئی اور بھی ہے, یعنی وہ اتنی بھوکی ہے, جب سے اللہ نے اس کو بنایا نا, بچوں کے سامنے, بچوں کو پتا ہونا چاہیے, بچوں کو مضبوط ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, تو تاکہ وہ پتا ہو نا کہ ہمارا آخرت میں کیا ہے, تو وہ پھر ڈرنے کی بات نہیں ہے, تو اللہ کی رحمت ہے کہ اللہ نے میں پہلے ہی بتا دیا کہ یہ ہوگا, اگر غلط کام کرو گے تو یہ ہوگا. تو جنت بھی تو بنائی ہے, اس جی جیسی کوئی چیز نہیں ہے دنیا میں, اسی طرح. تو وہ پھر کہے گی حل من مزید, اب اس کا مطلب کیا ہے, حل من مزید اندہ کا. اب اندہ تو نہیں آ سکتا اللہ تعالیٰ کے لیے, تو کیا بولیں گے, لکا, کیا آپ کے پاس کوئی اور چیز, کچھ مزید بھی ہے. آپ نے پڑھا نا, اندہ کہاں آتا ہے اور لکا کہاں آتا ہے. جی لکا فیملی کے لیے, ہیومن کے لیے آتا ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے بھی آئے گا لکا, اندہ کا نہیں آئے گا. اچھا, حاضی ہی من زائدہ, اس کو کہتے ہیں من زائدہ, ٹھیک ہے. وہ من شروطی دخولیہا, یہ من زائدہ ہوتا ہے, حاضی من زائدہ, وہ من شروطی دخولیہا. اس کا کیا مطلب ہے, من جو ہے وہ داخل کرنا اس کا شرط ہے, ٹھیک ہے نا, اس کے اوپر شرط ہے کہ اس کے اوپر داخل کیا جائے. اور اچھا, ہاں آگے پڑھیں. مجھے ایک کوشچن پوچھنا تھا, یہ جو اسلو ہے نا, یہ اسلون کیوں نہیں ہے, مطلب یہ کس فارم میں آ رہا ہے, جو بلو میں لکھا ہوا ہے نا اسلو. تو کیوں, کیا ہے, اصلو حاضی الجملہ تھی, یعنی اس کا اصل یہ ہے. کبھی کبھی نہیں اصلو لیکن یہ ہو, جو اسلو, جی کبھی کبھی اصلو ہو بھی لکھ دیتے ہیں نا, اس کی اصل یہ ہے. تو اب انہوں نے بتایا کہ یہ جو پورا جملہ ہے اس کی اصل یہ ہے, اس کی اصل یہ ہے, حل من سوال اندہ کا. ہاں بولیے, اب بولیے, اصل کا کیا مطلب پوچھ رہی ہیں آپ. مطلب میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ یہ اسلون ہونا چاہیے تھا, اب یہ اسلو جو ہے نہیں نہیں یہ کس فارم نہیں میں آیا ہے, نہیں نہیں, مضاف ہے نا. جب بھی آپ دیکھیں تنوین بھی نہیں, الف لام بھی نہیں, اس کو مضاف بنا دیں. مضاف, یہ مضاف الیہ ہے, ٹھیک ہے, اور یہ اس کا جو مجرور جو ہے نا, اس کا وہ تو حاضی ہی ہوتا ہے نا, لیکن اس کا جو مجرور ہے وہ یہاں نظر آ رہا ہے. یہ کیوں مجرور ہوا ہے, وائی دس اس از کی وجہ مجرور, سے. کیونکہ یہ مجرور ہو گیا ہے. اور یہ کیوں مجرور ہوا ہے, کیونکہ اس کا مضاف الیہ بن رہا ہے. اچھا, ہاں,
تو جب یہ چینج ہوگا تو اس کا اعراب لازم چینج ہوگا، ورنہ تو حاضر جملہ تو ہوتا. اگر یہ مضاف نہ ہوتا، یہ مبتدا ہوتا، یہ خبر ہوتی، تو پھر حاضی ہی نہ ہوتا، حاضی الجملہ تو ہوتا یہاں پہ. تو مضاف اور مضاف الیہ جو ہے یہ ہم اس سینٹینس کو بنا سکتے ہیں؟ نہیں بنا سکتے نا، یہ پورا کیا مرکب اضافی بن رہا ہے نا، یہ مضاف ہے، یہ مرکب اشاری ہے، ٹھیک ہے نا. حاضی الجملہ تو یہ مرکب اشاری ہے نا، یہ اشارہ یہ مشار الیہ ہے. جی جی. اب یہ مرکب اشاری باہر مضاف ہے، ٹھیک ہے. اب یہ پورا کیا بن جائے گا، اس کا مضاف الیہ بن جائے گا، پورا مضاف الیہ بن جائے گا. پھر یہ مضاف اچھا اور مضاف الیہ بن کے مرکب اضافی بنیں گے. اچھا صحیح ہے. یہ مرکب اضافی بنے گا پورا. جو اندر ہوتا ہے نا، اگر پیچھے حرف جر ہوتا تو سارا مجرور ہو جاتا. اگر یہ مضاف ہے تو یہ پورا مضاف الیہ ہو جائے گا. اگر حرف جر ہوتا تو یہ پورا اس کا مجرور ہو جاتا ہے، مرکب اشاری اس کا مجرور ہو جاتا حرف جر کا. تو جار مجرور مل کے مرکب جاری بن جاتے. صحیح. ٹھیک ہے. اسلو حاضل جملتی، یہ بس ایسے ہی آ رہا ہے، حل من سوال تک بتا رہے نا. اچھا، حاضی من زائدہ و من شروطی دخولیہ، اور اس کے داخل کرنے کی شروط جو ہے نا وہ یہ ہیں. وَمِن شروطی دخولیہا کا مطلب یہ ہے کہ اس کے داخل کرنے کی، کس کے؟ من کے داخل کرنے کی شروط یہ ہیں. اب جب بھی من آئے گا تو اس کی کنڈیشن یہ ہوں گی نیچے والی، سمجھ آئیے؟ اچھا جی جی. اب کیا ہے؟ ان پہلی شرط ان کیا ہے؟ یس ان یس بھی کہا نفیون او نحیون او استفہام حل بھی بھی حل. حل، بھی حل. بھی حل. یعنی پیچھے نفی ہونی چاہیے، یہاں پہ استفہام آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا. من جو ہوتا ہے نا، من زائدہ تاکید کے لیے آتا ہے، ٹھیک ہے، تاکید کے ایمفیسس کے لیے آتا ہے. اس کے پیچھے یا تو آپ کا استفہام ہونا چاہیے بھی حل. استفہام تو اور بھی ہوتے ہیں نا، کتنے زیادہ استفہام ہوتے ہیں، آ بھی ہوتا ہے نا، باقی بھی اسماء استفہام بھی ہوتے ہیں. تو آپ نے حل کے ساتھ ہی نفی لانی ہے، اور کچھ نہیں لا سکتے. استفہام حل کے ساتھ ہی لانا ہے، اور نہی بھی لا سکتے ہیں اور نفی بھی لا سکتے ہیں. یعنی پیچھے یا تو ما ہوگا یا لا ہوگا، ٹھیک ہے، اس طرح کی کوئی چیز ہوگی. نفی ہوگا یا پھر استفہام ہوگا، اور وہ بھی حل کے ساتھ ہوگا. نمبر 2 کیا ہے؟ ان یکون مجرور و نکرتن. ان یکون مجرور ہاں نکرتن، نکیرتن. اس من کا مجرور تو ہوگا نا آگے، وہ نکرہ ہوگا، معرفہ نہیں ہوگا. اور یہ قرآن مجید بھرا پڑا ہے ایسی مثالوں سے، ہم غور نہیں کرتے. ٹھیک ہے نا، جیسے حل من مزیدن ہے نا، من کے بعد مزیدن آئے تو حل آیا شروع میں، اور یہ جو من ہے پھر یہ من زائدہ ہو گیا. ہر من تو زائدہ نہیں ہوتا نا، اس کے پیچھے استفہام ہوگا حل کے ساتھ، اور اس کا آگے والا جو مجرور ہوگا وہ نکرہ ہوگا، معرفہ نہیں ہوگا، معرفہ نہیں ہوگا، نکرہ ہوگا. ٹھیک ہے. تو یہ اب جہاں جہاں مثالیں آئیں گی پھر میں قرآن مجید کی آپ کو بتاؤں گی، بہت مثالیں آتی ہیں. تو ابھی تم حل میں مزید ان کو ہی دیکھ لیں. اس کا مجرور جو ہوگا ان یکونا مجرور ہوا، کہ اس کا مجرور جو ہوگا وہ نکرہ ہوگا. نکیرہ ہوگا. اچھا، کب ون جملن، ابھی وہ کہہ رہے ہیں کب ون جملن اللہ غرار المثالی، اسی مثال کے اوپر، اسی پیٹرن کے اوپر. مستحملن کلمات اللتی بین القوسین، یہ آپ کو ورڈ دیے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، یہ 4 ورڈ دیا یہاں پہ، اور آپ نے اس طرح سوال بنانا ہے. جیسے مثال دے دی نا سوال کی، تو حل لگانا ہے، پھر من لگانا ہے، پھر اس کو مجرور کر دینا ہے. اب اگلا کیا بنے گا؟ حل من خبرن. حل من خبرن، ٹھیک ہے. اب یہ ہو جائے گا خبرن. اب نفی کے ساتھ بھی بن سکتا ہے، خبرن، اس کو مجبور کرنا، خبرن، بیچ میں با نہیں لگائی لیکن کوئی نہیں.
आप लगा लीजिए खबर है। अच्छा आगे क्या है, हल मिन जदीदिन, हल क्या मिन जदीदिन। जैसे हम कहते हैं कोई नई ताजी है, हम्म। कहते हैं ना, जी क्या जी। क्या कोई खबर है, हल मिन हम्म। खबर है, क्या इसका मीनिंग कोई, क्या कोई भी सवाल है, क्या कोई भी खबर है, क्या कोई नई ताजी है, हल मिन मजीदिन, क्या कुछ और ज्यादा भी है, यानी कोई बंदा खाना खा रहा है फर्ज करो और कुछ और मांगते ना, हाँ, कुछ और भी लेके आओ, हल मिन मजीदिन। हम्म। जैसे मेहमान आए तो हम्म। कहते हैं मीठे में क्या है, कहते हैं ना, तो हल हम्म। मिन मजीदिन यानी कुछ और भी है तो ले आओ, तो इस तरह तो की अगर हम बात। बोले माँ मिन खबरिन, तो इसका मतलब हो जाएगा कि नहीं, कोई नहीं है, कोई हाँ खबर माँ, नहीं है। हाँ माँ मिन, हाँ माँ का मतलब होता है नफी का, माँ नफी के लिए आएगा हम्म। पीछे में, माँ मिन खबर नहीं, कोई खबर नहीं है, ठीक है। तो हल हम्म। मिन, हल तो सवाल के लिए, माँ नफी के लिए होगा, ठीक है। सही। अच्छा हम्म। बस इसको ज़हन में रखें, फिर कुरान मजीद में इसकी बहुत मिसालें हैं। आगे सही। क्या है, लदैया सुआलुन। लदय्या सवालुन, लदा दर ज़र्फ़ु मकानिन बिमानी इंदा, वतुक़लबु अलिफ़ुहु यान मअद दमीरी कमा तुक़लबु इल्फ़ु अलिफू, इला व अला अलिफू इला व अला फतकुलु लदैही। अब इसमें मैं आपको समझा देती हूँ पहले, फिर लदय्या। आप पढ़ेंगी तो आपको समझ भी आएगा क्या पढ़ना। लदैही या हम्म। सुआलन, क्या आपके पास कोई सवाल है, ठीक है ना। हम्म। अब क्या तो यहाँ पे है नहीं, मेरे पास एक सवाल है, जैसे उसने पूछा ना हल मिन सुआलिन, ये सवाल है ना, हल मिन हम्म। सुआल, तो जवाब में बंदा कहेगा लदैया, हाथ खड़ा करेगा, लदैया सुआल, मेरे पास सवाल है। हम्म। तो लदा क्या है, अच्छा। ये जर्फ है, ठीक है, लदा। मकान है, हम्म। जर्फ जर्फ मकान है, यानी मेरे पास है ना, टाइम तो नहीं है ना, हम्म। मकान ही है ना। हम्म। बमाना इंदा, मकान। यानी इंदी सुआलन, लदई का मतलब क्या होगा, इंदी सवालन, इंदी आई हैव। मेरे पास एक सवाल है। हम्म। वतुक हम्म। लबू, वतुक लबू, और उसका जो अलिफ होता है, उसका अलिफ बदल दिया जाता है या से, सही सही है, या से बदल जाता हम्म। है। मा अज़मीरी कमा तुकलबू अलिफू इला, जैसे इला का अलिफ जो होता है ना, वो किससे बदल जाता है, व अला फतकुलु लदई, लदई का लदैया। अब यहाँ पर देखें, तो ये इसको पढ़ा तो हम, इसके ऊपर अलिफ है ना, ला के ऊपर भी अलिफ है, यहाँ भी अलिफ है, ठीक है ना। हम्म। तो वो हम किस में बदल देते हैं, या में बदल देते हैं, ठीक है, ऐसे ही करते हैं ना, अलिफ को या हम्म। में बदल के यहाँ पे लिख देते हैं। लेकिन पढ़ा क्या जाता है, वो अलिफ ही पढ़ा जाता है, इला और अला। लेकिन यहाँ हम्म। इसी तरह इसमें भी क्या है, ये इसका जो या है ना, लदैया, यहाँ पे इसका जो या है, अब इसको अगर फर्ज करें मुजाफ बनाना है, ठीक है, तो फिर हम इसके हम्म। आगे जमीर लगानी है, तो हम इसकी या को गिरा देंगे, एक या को गिरा देंगे, लिदई लदई ही हो जाएगा। अब देखें ना, इसमें आप देखें तो ये कह रहे हैं लदा है, ठीक है, पहली बात तो ये है कि ये लदा है, और उसके आगे एक जमीर लगी हुई है या क्यों लगी हुई है, या मुतकल्लिम मेरे कमानी दे रही है ना, असल लफ्ज हम्म। लदा है, ठीक है, जैसे अल्लाह हम्म। है, इला है, लदा है, ठीक है। जब हम इसके आगे या मुतकल्लिम लगाते हैं, इसके आगे भी लगाएं, इसके आगे लगाएं, तो वो इलैया बन जाता है ना, हम्म। अलैया बन जाता है ना, मेरे हम्म। ऊपर, मेरी तरफ, है ना। इसी तरह हम्म। लदा के आगे भी जब आप या मुतकल्लिम लगाएंगे तो वो लदैया बन जाएगा, हम्म। यानी मेरे पास। ये पूरा जो है ना लदैया, ये ज़र्फ़े मकान नहीं है, लद्दा ज़र्फ़े मकान है, और इसका मानिए इंदा। जब आप किसके आगे एक और या लगाते हैं, तो दो या मिलके लदैया बन जाता है, मर्ज हो जाता है ना हम्म। आपस में। तो वो हम्म। यही बता रहे हैं कि या है, मुतकल्लिम भी है और लदा भी है, ये वाला लदा भी है प्लस या है, इसमें दो या है, सही है। दो या हैं। तो उससे फिर आपका वो जो अलिफ होता है ना, वो या में बदल जाता है, लदा पढ़ते हैं हम्म। ना, तो वो अलिफ हम्म। किस में बदल जाता है, या में बदल जाता है, दो या हो जाती है यहाँ पे, उनको मर्ज कर दे, सही है। हम्म। तो अब आपका क्या हुआ, ये यानी लदा पढ़ रहे हैं, यहाँ अलिफ है, लेकिन वो या में बदल जाएगा,
اور جب اس کے آگے کوئی ضمیر لگائیں گے تو کوئی بھی ضمیر لگائیں، چاہے یا لگائیں چاہے آپ وہ لگائیں، وہ جو آپ کا لدا کا الف تھا نا وہ یا میں بدل گیا، لدا کا جو الف تھا وہ یا میں بدل گیا ہے۔ اب آپ آگے کوئی بھی ضمیر لگائیں، چاہے یا لگا لیں چاہے کا لگا لیں چاہے ہو لگا لیں، وہ الف جو ہے وہ آپ کا یا میں بدلا ہوا ہے۔ کون سا الف؟ جو یہاں پہ تھا وہ ختم ہو گیا نا، لدئی جی بن گیا نا، یا میں بدل گیا۔ یا جی سے پہلے زبر ہو تو ہمیشہ الف پڑی جاتی ہے نا، یہ پتہ ہے نا آپ کو؟ جی ہاں، تو وہ ہمیشہ الف پڑھا جاتا ہے، لیکن جب اس کو مضاف بنائیں گے نا، ظرف ہمیشہ مضاف بن کے آتا ہے، جب اس کو مضاف بنائیں گے تو پھر اس کا جو الف ہوگا نا وہ یا میں چینج ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ یہ یا میں چینج ہو گیا۔ اب ایک اور یا ایڈ کریں گے تو لدیا بن جائے گا، ہو ایڈ کریں گے تو لدئی ہی بن جائے گا، ٹھیک ہے نا؟ اب یہ اگر کا ایڈ کریں گے تو لدئی کا، کی ایڈ کریں لدئی کی بن جائے گا، لدئی ہم بھی بن سکتا ہے، جو مرضی ہے بنائیں، بس آپ نے وہ الف کو یا میں چینج کر دیا۔ اسی طرح الا میں بھی جب یا ایڈ کرتے نا تو الیہ بن جاتا ہے، دونوں یا الیہ مرج ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ یا ساکن ہے نا، یہ یا بھی ہوں ساکن ہے نا، تو اگلی والی پہ زبر لگائیں گے تو مرج کر دیں گے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح تو اب آپ آگے مثالیں پڑھ لیں۔ وَإِلَيْكَ أَمْثِلَةً لیکا کا کیا مطلب ہے؟ وَجَدْتُهُ ٹیک، اینڈ ٹیک کیا؟ امثلتن، مور ایگزامپلس۔ examples وَجَدْتُهُ لَدَى الْبَابِ میں نے I پایا اس found کو him لدل بابی، ابھی دیکھیں یہ لدا ہے، ٹھیک ہے نا، اس پہ لدا دوسری یا ہے، نہیں تھی لیکن چونکہ یا ساکن ہے نا، اب یہ اس کا الف کدھر گیا ہے؟ وہ لدا والا جو ہم پڑھ رہے تھے، جب ملاتے ہیں نا تو وہ جو الف ہوتا ہے نا وہ کھڑا الف جو ہوتا ہے وہ کھڑی زبر میں چینج ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب اس کو ہاں لدل بابی پڑھیں گے اس کو، ٹھیک ہے؟ اب لدا نہیں پڑھیں گے کیونکہ لدا سے تو ملا نہیں سکتے نا، وہ جو الف ہے وہ آپ نے یہاں پہ کس میں چینج کر دیا؟ وہ آپ نے زبر میں چینج کر کے اس کو آپ نے، یعنی وہ کھڑا ہوا تھا تو وہ لیٹ گیا نا، یہ مطلب ہے، ختم ہو گیا ایک طرح سے، ختم ہو گیا نا، ایک طرح سے ختم ہی ہو گیا وہ، کیونکہ ابھی ہم نے ملانا ہے، جب ملانا نہیں ہوتا تو پھر آپ اس کو کھڑا رکھیں، ٹھیک ہے؟ اور اگر آپ نے آگے کوئی ضمیر لگانی ہے تو پھر اس کو یا میں چینج کر لیں، صحیح؟ تو یہ باب ہے، تو میں نے پایا اس کو لدل بابا، at the door ان دل بابا، ان دل بابی یعنی دروازے کے پاس، لدا کا مطلب اندہ ہوتا ہے نا، لدئی ہی کا کیا مطلب ہے؟ اس کے پاس، لدئی کا تمہارے پاس، یعنی اندہ کا، لدئی یا اندی ہے نا میرے پاس، تو یہاں پر بھی کیا ہے؟ اندل بابی۔ آگے کیا ہے؟ ماذا، ماذا لدیکا what do you have وٹ ڈو یو ہیو، آپ کے پاس کیا ہے؟ وٹ، ماذا عندک، آپ کے پاس کیا ہے، ٹھیک ہے؟ آگے کیا ہے؟ وفی تنزیل، وفی تنزیلی تنزیل کا مطلب کیا ہے؟ تنزیل قرآن مجید کا نام ہے نا، قرآن مجید کا نام ہے، بہت سے نام ہے، فرقان ہے، تنزیل ہے، قرآن ہے، اور بھی بہت، ذکر ہے، بہت سارے نام ہیں قرآن مجید کے، حدیث ہے، بہت سے نام ہیں قرآن مجید کے اندر ہی آتے ہیں اس کے نام، تو جیسے اللہ تعالیٰ کے نام ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سارے نام، اسی قرآن کے بھی نام، ولدینا کتابون، اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ولدینا، اب دیکھیں کتاب ضمیر لگانی تھی تو وہ الف یا میں چینج ہو گیا، جو لدا تھا نا وہ یا میں چینج ہو گیا، تو ولدینا یعنی اندنا، کتابن and we have books ہاں نہیں، اور ہمارے پاس کتاب ہے، ینتقو، ینتقو بالحق وہ حق کے ساتھ بولتی ہے، اب یہ کون سی کتاب ہے؟ ولدینا کتاب ینطق بالحق،
वो किताब जो इंसान का अमल नामा है वो भी हो सकती है, और एक और किताब भी होती है जो अल्लाह ताला ने लिख रखी है क़यामत तक के, उसमें अवाल लिखे हुए हैं। ठीक है ना? तो उस किताब को क्या कहते हैं? किताब का क्या कुरान नाम? की बात करें। क्या नाम है उसका, मुझे भी याद नहीं आ रहा अभी, लेकिन उसका नाम है से क्या कहते हैं, एकदम ज़हन से चीजें निकलने लग गई हैं। अच्छा आगे पढ़ें फिर मैं बताती हूँ। बहरहाल एक और किताब भी है जिसमें लौह महफूज है ना, हम्म लौह महफूज वो किताब है जिसमें कुरान मजीद को भी लिखा गया ना। हम्म ठीक है ना? और जी इसका इसका एक और नाम भी है जो मुझे भी याद नहीं आ रहा, लौह महफूज का। अच्छा बारी इसमें ये जो किताब है जो आपके साथ, यानी जो जो तुमने किया होगा वो सच सच बता देगी। ठीक है? हम्म तुम्हारा अमाल नामा हमारे पास है यहाँ पे। ठीक है? जिसमें तुम जो भी करते हो सुबह शाम वो उसमें लिख लिया जाता है। हर रोज लाइफ का एक वाइट पेज आता है, पलटता है जब हम सुबह जागते हैं या रात होती है। अरबों का तो दिन रात को शुरू होता है ना, हमारा सुबह को शुरू हम्म होता है। तो अरब जो है वो कहते हैं कि जब रात होती है तो सूरज डूबता है तो नया दिन शुरू होता है। ठीक है? सूरज डूबता है तो नया दिन शुरू होता है, और हम कहते हैं सूरज निकलता है तो नया दिन। यानी हम सोलर से चल रहे हैं, वो लूनर से चल रहे हैं, क्योंकि चांद की तारीख चेंज हो जाती है ना। हम्म तो इसलिए वो कहते हैं कि जब चांद निकलता है तो वो नया दिन होता है। सही है? जी तो फिर वो पता नहीं क्या बता रही थी, हाँ, तो उसका एक हर रोज एक सफा पलटता है, उसमें फिर आपके जो आपने अच्छे काम लोहे में किए, कुछ होता है। जो बुरे होते हैं वो भी लिखे जाते हैं, और फिर अगर आपने खाली छोड़ दिया तो खाली भी होता है। ठीक है ना? अच्छा, जी कुल्लू हिज़्बिन बिमा लदैहिम फरिहून, हर ग्रोह बिमा लदैहिम, यानी उनके पास जो कुछ है वो उस पर खुश हो रहे हैं। लदैहिम का हम्म मतलब है इंदहुम। हम्म ठीक है ना? हम्म तो होम जमीर जो है वो हिम हो जाती है ना, जब पीछे या साकिना आती है। ये मैंने आपको हु जमीर के रूल्स पढ़ाए थे ना, जी जी पढ़ाई। हु जमीर का जी उल्टी पढ़ाई। पेश का। तो ये इसी तरह। तो फरीहून का मतलब वो खुश हो रहा है। तो अभी देखें कितने ग्रोह बन गए हैं ना मुसलमानों के। हम्म तो हर ग्रोह कहता है हम ही बस जन्नत में जाएंगे, हम ही बस सही हैं, है ना? हालांकि इनमें से एक ही सही है, सारे सही नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम्म ने बताया था यहूद के 72 फिरके हैं, ग्रुप हैं, तुम्हारे 73 होंगे, और उनमें से एक ही होगा जो जन्नत में जाएगा, बाकी सब जहन्नम। हम्म तो वो एक कौन सा है? वो अहले सुन्नत वल जमात का है, हम्म और वो हमेशा रहेगा। ठीक है? तो कुल्लू हिजबिन होता है ग्रोह, हिजबुल्लाह भी कहते हैं ना अल्लाह का ग्रोह। हम्म कुल्लू हम्म हिजबिन, अब ये मरकब इजाफी है। ठीक है? बिमा लदैहिम, साथ उस चीज के जो उनके पास है। फरीहून, सही है, जी खुश हो रहे हैं। माँ जिद्दू, आगे पढ़े। व्हाट इज द ऑपोजिट ऑफ परीक्षा पढ़ने। मरीद? मरीद, जी परीक्षा पढ़ लीजिए। परीक्षा पढ़िए। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम। ما ضد المريض? What is the opposite of al-maridi? मरीज का ऑपोजिट क्या है भाई? Healthy, by the हेल्दी। way. तो क्या होगा? Farihun? हम्म? ये नहीं, ना अब परी क्या, जो हेल्दी होता है वो उसको क्या कहते हैं? हेल्दी। असही हूँ, तंदुरुस्त। देखे ना, रूफ कितने 28 लेटर्स होते हैं ना, हम्म उसमें से कितने होते हैं, दो जो होते हैं वो आपके सिक लेटर होते हैं ना। कौन कौन से सिक होते हैं? वो और या। और या। तो मरीज का मतलब सिक हो गया ना, हम्म और बाकी 26 लेटर जो होते हैं वो सही लेटर होते हैं। असही हूँ, इसमें एक दो ही लेटर हाथ हैं। असही हूँ, तंदुरुस्त।
हेल्दी, तो इसका ऑपोजिट क्या हो गया? सही। आगे पढ़ी नंबर 11। هذه ماضي الأفعال الآتية. हम्म Turn each of the following verbs into الماضي. हम्म। अच्छा करें, या हमिलू मुजारे है, माजी में चेंज करें। Oh, عمل. हमला यहमिलू, बाप कौन सा बनता है? दरबा ضرب يضرب. यद्रिबू। यतलू طلع. तला यतलू, कौन सा बाप बनता है? Same one. ضرب يضرب. नो, No. इसमें जेर आ रही है यहाँ पे मुजारे में, Oh, जी. इसमें तो पेश आ रही है। मुजारे में نصر पेश आए तो ينصر. नसर यंसुर। यख्तुबु خطب. खतबा यख्तुबु नसरा। अगर मुजारे में पेश आ जाए ना मिडल में, तो वो नसरा होता है, ठीक जी. है। और अगर पीछे आपका यहाँ पे जैसे जेर आ गई है मिडिल लेटर पे, ठीक है, तो अब ये क्या है? दरबा यदरिबु। अच्छा, या गुरुबू, गरबा या ضرب गुरुबू يضرب. नसरा, نصر. ठीक जी. है। या गुरुबू मिडिल में क्या आ गया? ये रूट वर्ड है ना, गईन रा बा, तो मिडिल जी. लेटर पे अगर आपका दम्मा आ जाए, ये तो साइन ऑफ मुदारे है। यकरबू, जी. يقرب. قرب. करुबा, करुबा नहीं होगा, यकरुबू होता है। يقرب. नहीं, करीबा, No? Oh. करीबा यकरबू, कराबा तो नहीं हो सकता ना, Hmm. करीबा। Why not? करीबा You. यकरबू बाप समिया, ठीक है। यकरबू फतह यफ्तहू, कराबा यकरबू तो नहीं हो सकता, कराबा यकरबू सामिया से है, ठीक है। अच्छा, अगला वाला क्या है? نطق. हम्म, यंतिकू किससे है? नतौका यंतिकू نطق किस, क्या हुआ? ينطق. No. नतौका यंतिकू बाब, अगर बाप. जेर आ जाए तो क्या होता है? कसरा आ जाए यहाँ पे तो क्या होता है? बाप दरबा बनता है ना, ضرب. Okay. ठीक है। तो पहला वाला हमला था, दूसरा वाला तलाहा यतलुहु और खतबा, और यहाँ पे क्या था? गरबा, और फिर करीबा यकरबू, ये बाप सामिया से था। जी. सामिया में माजी में जेर होती है, करीबा, करीबा यकरबू और यंतिकू, नतका नतका यंतिकू बाप जी. दरबा। तो ये आपके सारे हो गए, ठीक है। चलिए अब अगला करते हैं। हाथी मुफरद, मुफरदल अस्माइल आतियती। तो मुफरद का Give the मतलब क्या singular होता which है? is formed. क्या मतलब होता है मुफरद का? गिव द Singular. सिंगुलर ऑफ ईच ऑफ द फॉलोइंग, ठीक है। जी. हुरम, ये सब आपके क्या है? रूलर है। मलाइका, मुआनिन। चलिए Oh. बताइए, इसका हुरम का क्या होगा? हराम, haram. हरामुन, हरामुन, हुरुमुन। सुकारा, इसका वाहिद क्या Su. होगा? Su. सकरानू। तक. जैसे गदबानू होता है ना, जी. सकरानू गैर मुनसरिफ है, ठीक है, एडजेक्टिव है ये। सकरान होता है जो बेहोश हो रहा हो, बेहोश होता है ना वो, नशे में हो, जी. ठीक है। मलकुन, या क्या होगा? मलाइका का वाहिद क्या होगा? मलकुन, मलाइका. मलकुन, मलाइका। मलक फरिश्ते को कहते हैं ना, जी. जो फरिश्ता होता है उसको मलक कहते हैं, जबर के साथ, जी. ठीक है ना। मलिक नहीं कहते। एक जी. होता है मलिक जेर के साथ, मलिक नहीं कहना, मलिक बादशाह होता है। मलकुन, मलकुन ठीक. इज एंजल। मानिन, माना, मा. ठीक है। मानी युन भी कह सकते हैं, क्योंकि उसको फिर हम क्या करते हैं? मानिन में चेंज कर देते हैं, मानी युन। तो उसका हम जी. युन गिरा के, तो नून के नीचे हम क्या करते हैं? दो जेर लगा देते हैं। जैसे कादी युन होता है ना, तो कादी युन से कादिन हो जाता है, तो मानी युन से मानी। अच्छा, बरल माना,
माना होता है मीनिंग, हम इसको मानी बोलते हैं, मानी नहीं बोलना चाहिए, माना बोलना चाहिए। लेकिन जब भी आपका या से पहले जबर होगी तो खड़ी जबर बोलेंगे, ऐसे ही है ना। जी तो हम इसको मानी क्यों बोलते हैं, उर्दू में मानी बोलते हैं ना, अल्फाज मानी, जी अल्फाज मानी बोलते हैं ना उर्दू में, ये माना है अरबी में, जी अरबी में मानी नहीं होता। अच्छा, तो इस ये मानन जो है इसका जो प्लूरल है वो ये है और सिंगुलर ये है, ये सिंगुलर है। अच्छा जनाब, आगे क्या है, हाथी जम अल अस्माइलातियती, मुन की क्या जमा होगी, um आमन अवामुन, अवामुन, ठीक है। अवामुन का मतलब होता है साल, ये एक साल है और ये बहुत सारे साल हैं। और उसके बाद तिफलुन, इसी वजन पे बनाए, तिफलुन जमा बनाए इसी वजन पे, um अवामुन, जैसे um अकलामुन होता है ना, जी अकलामुन, तिफलुन, इत अतफाल, अतफाल, अतफाल अतफाल, जी सही, सही युन, इसकी क्या बनानी है, जमा बनानी है, क्या बनाएंगे, अस अस असहा असे अस हाउ, ई असे हाउ, इस तरह बनेगी, से हाउ, सही है ना। जी हमजा भी आएगा और पेश भी आएगी, असे हाउ, पर इसकी जरूरत नहीं है इतनी। मुतज़व्विजुन का क्या होगा, ये इसका प्लूरल बनाना है आपने, मुतज़व्विजातुन, या और क्या बन सकता है, मुतज़व्विजूना भी बन सकता है। और जी अगर ये होता है ना मुतज़व्विजतुन, गोल ता के साथ होता है ना, तो फिर हम मुतज़व्विजातुन बनाते हैं। लेकिन जी चूंकि ये मुज़क्कर है तो हम मुतज़व्विजूना बनाएंगे, जैसे मुस्लिमुन से मुस्लिमूना बनता है, ठीक है, इसी तरह जी मुतज़व्विजुन से मुतज़व्विजूना। हिज़्बुन ग्रुप, आज़ाबुन, सूरह आज़ाब आती है ना कुरान में, जी अहज़ाबुन। फिर इमाम की जमा क्या होती है, हाँ इमाम, आइम्मतुन, जी आइम्मतुन, आइम्मा, जो बहुत सारे होते हैं ना उनको यही कहते हैं आइम्मतुन, जेर के साथ, आइम्मतुन। तो इमाम की जमा आइम्मतुन। बहरहाल अगर आपको याद हो जाते हैं तो ठीक है, वरना कोई नहीं, सही है। अच्छा, उसके जी बाद दखलतु अलल मुदीरी, क्या मीनिंग होगा दखलतु अलल मुदीरी, I entered um अपॉन, with the principal to the principal प्रिंसिपल, मैं दाखिल हुआ प्रिंसिपल, यानी उसके कमरे में दाखिल हुआ ना, यानी उसके मकतब में दाखिल हुआ, उसके ऑफिस में दाखिल हुआ। अभी आई का मीनिंग होता है आई मीन, आई मीन भी होता है, और यानी, जैसे उर्दू में कहते हैं ना यानी, जी यानी का लफ्ज कहते हैं ना। दखलतु जी मकतबल मुदीरी, मैं दाखिल हुआ उसके ऑफिस में, और वह वफीही, और वो उसके अंदर ही था, ऑफिस के अंदर ही था, यानी मैं दाखिल हुआ मकतबल मुदीरी, या मुदीर के ऑफिस में, और वो उसके अंदर ही था, इस जी हाल में के, वाइल ही वाज इन इट, ये इस जुमले का मतलब है। दखलतु अलल मुदीरी का मतलब ये है। अकाम सलाता, इसका मीनिंग क्या होगा, नमाज um जो है वो क्या हो गई, खड़ी हो गई, uh खड़ी जी हो गई। मुदारे अकामा का क्या होगा, युकीमु होगा। और जब अमर बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे, इसको गिरा देंगे, इसको सुकून दे देंगे, हमजा लगाएंगे। अच्छा, अभी क्या होगा, हमजा लगाएंगे, हमजा के नीचे कौन सी हरकत लगाएंगे, जेर, ये वाली,
تو یہ ابھی پڑھا نہیں جا رہا نا, ابھی یہاں پہ بھی سکون ہے اور یہاں بھی سکون ہے, تو ہم کیا کریں گے, 2 سکون اکٹھے آ گئے نا, تو ابھی اس کو گرا دیں گے تو اکیم بن جائے گا. جی اچھا, یہ اقامہ سے یہ حمزہ اصلی ہے نا, تو یہاں پہ زبر لگے گی, زیر نہیں لگے گی یہاں پہ زبر لگے گی, کیونکہ یہ باب افعال سے ہے نا. صرف ایک باب ایسا ہے جس جی میں امر کے اوپر ہم زبر لگتی ہے, باقی سب میں زیر لگتی ہے, ایسے ہی ہے نا. جی تو میں نے ہوں غلطی سے وہ لگا دی, تو آپ کا باب افعال سے ہے نا یہ اقامہ یقیم. اصل میں جی یہ اقوا ماں تھا اللہ کے وزن پہ, پھر اس میں چینجنگ ہوئی تو یہ اقامہ بن گیا. اور یہ سب میں سکھاؤں گی آپ کو بک 5 میں, ابھی بک جی 6 میں ہے نا, آپ تو سیکھ کے آئے ہیں پھر تو ہم یہ. اچھا, اس کے بعد اگلا پڑھیں. مل ما مل ما المرق بين العبد والعبيد ماذا تسمى صيغة العبيد في الصرف. الصرف. ماذا تسمى کیا نام دیا گیا صیغہ عبید کو صرف میں, اس کو کیا کہتے ہیں, عبید. ایک ہوتا ہے عبد اور ایک ہوتا ہے عبید, فعیلن کے وزن پہ, فعیلن کے وزن پہ یہ کیا بن جاتا ہے, عبیدن. اس کو اسم تصغیر کہتے ہیں نا, ہے نا. جی یعنی عبد, عبد کیا ہے, اب تو ہوتا ہے نا بندہ, غلام, اور عبید ہوتا ہے چھوٹا غلام. نام میں دونوں نام رکھتے ہیں, عبد بھی رکھتے ہیں اور عبید بھی رکھتے ہیں, عبید اللہ بھی رکھتے ہیں اور عبداللہ بھی رکھتے ہیں. عبد ہوتا ہے بڑا, جیسے کوئی چیز بڑی ہوتی ہے, ایک بڑا برتن ہوتا ہے, پھر ایک چھوٹا برتن ہوتا ہے, ایک بڑا گلاس ہوتا ہے, ایک چھوٹا ہوتا ہے. اسی طرح جی چیزیں یہ بھی ہوتے ہیں نا, برڈ بھی ہوتے ہیں نا, کچھ بڑے ہوتے ہیں. اب یہاں سے پڑھیں, آپ کو سمجھ آ جائے گی. واٹ از دا What is the difference between al-abdu and al-ubaidu in meaning? What is the form of the word ubaidu called morphology? تو کیا دونوں میں کیا فرق ہوگا, یہ کیا کہلائے گا, عبید جو ہے یہ تصغیر ہے کس کی, عبید عبد کی. عبد کی تصغیر کیا ہے, عبید ہے. سمجھ جی آئیے, عبد, جی ہاں عبد کی تصغیر. جیسے اور بھی چیزیں اور بھی نام ہوتے ہیں ایسے, اور ان کو ہم اس طرح کرتے ہیں, تو وہ بھی ہم اب بھی آئے گا تو میں بتا دوں گی, ٹھیک ہے. تو عبد سے عبید بن جاتا ہے. اچھا آگے پڑھیے. وصلت المدينة ووصلت إلى المدينة كلاهما صحيح. دونوں صحیح ہیں. بسلتو, بسلتو جو ہے المدینہ تا یا الی المدینہ تا. اب یہاں پر کیا کیا گیا ہے, یہاں پر الا کو گرا کے, اس میں الا کو گرا کے اس کو زبر دے دی گئی ہے, ٹھیک ہے نا, اور اس میں الا لگا کے زیر دے دی گئی ہے. یہ فرق ہے بس. اس کو ڈائریکٹ مفعول لے آئے ہیں اور اس کو متعلق بنا دیا. دونوں کہنے صحیح ہیں, وصلت المدینہ تا بھی کہنا صحیح ہے, وصلت الی المدینہ تی. کلاہما صحیح. کلاہما کا کیا مطلب ہے, دونوں ہی صحیح ہیں, جی ہے نا. اس کے بعد یجمع مانا, مانا کا جمع کیا ہے, يجمع معنا على معان هاك أمثلة اخرى أخرى لمثل هذا الجمع. جمعی. اب جاریہ تم کی جمع کیا ہے, جوارن, ٹھیک ہے, صحیح ہے. معاشیتن جی کی جمع کیا ہے, مواشن. یہ سب واحد ہیں گولتا کے ساتھ, مواشن. اچھا ابھی آپ کو بتائیں گے کیسے بنے. دائیتن کی کیا ہے, دواہن. موٹیو, ریزن, کاز, دائیتن اور دوائن. اس کے بعد کیا, نادن, نوادن. یہ جمع ہے, سب نوا ہے, کیونکہ یہ اصل میں کیا ہوتا ہے, یہ ان کے آگے نادی, اصل میں نادی یون ہوتا ہے نا, نادی یون سے نادن بنتا ہے, جی ٹھیک ہے نا. پھر اس کی جمع بنتی ہے نوادن. لیلتن, لیالن. صحیح ہے. چلیں آگے جی چلتے ہیں. حاضی الاسماء علی وزن مفاعل.
ये जो है, ये जो लफ्ज है ना, लयालिन, नवादिन, ये आपको पता है अलिफ के बाद क्या है? 2 लेटर आए तभी बनता है ना मफाइल का वजन। जी तो गैरा अन्नहा तुनव्वनु फिल रफ़ई वल जर्री व तकूनु लिल वावी। अच्छा, अब इसमें देखें आपका माआनिन कह रहे हैं, वो मफाइलू के वजन पे है, सही है। जी तो उससे क्या होता है ये, अब इसमें तो कितने अलिफ के बाद एक ही लेटर आ रहा है ना, यानी जी इसके आगे से क्या गिरा हुआ है? या गिरा हुआ है। उस या को गिरा के यहाँ पर माआनी युन था, उस या को गिरा के हमने एक जेर लाया ना, तो जी मानिन बनाया। तो अब इसको अगर आप देखें तो ये मानिन, ठीक है। और यहाँ पर रफा की हालत और जर की हालत जो होती है ना, उस पर तनवीन आती है, सही है। और बाकी नस्बी हालत में उस पर जबर आती है। तो अभी हम देखते हैं इसको कैसे किया है। अब यहाँ पे इसकी कौन, लिल वावी मानिन कसीरतुन। तो लिल वावी क्या बन गया आपका? जार मजरूर बन के खबर मुकद्दम बन गया, और ये आपका मुब्तदा मुअख्खर बन गया। और ये जमा है, गैर आकिल की है, तो इसकी जो सिफ्त आ रही है वो आगे वाहिद मुअन्नस आ रही है। तो ये पूरा ही आपका मुब्तदा बन गया ना, माआनिन कसीरतुन। यानी वो के लिए बहुत सारे मानी है, वो के बहुत सारे मीनिंग्स हैं। तो ये पूरा जुमला इस्मिया बन गया। लिल वावी मुरक्कब जारी बन गया, और माआनिन कसीरतुन उसका वो बन गया। अब आगे क्या है, तिल वाबू। अब ये तो जुमला फेलिया है ना, फेल आ गया ना, तो ये जी इसका बाबू क्या बन जाएगा? फाइल बन जाएगा, सही है। अब ये मानिन जो जी है, ली मानिन, ली लग गया तो ये इसकी जरी हालत है, यानी रफ़ई हालत, ये मुब्तदा था तो रफ़ई हालत थी, और ये जरी हालत है ली की वजह से। तो ये दोनों सेम ही आती हैं। ये मैंने आपको पहले बताया हुआ है कि जी जो आपकी ये जैसे कादिन होता है ना, तो कादिन, सही है। तो जी कादिन रफ़ई हालत भी होती है और कादिन जरी हालत भी होती है, ठीक है। लेकिन जो जी बीच वाली होती है ना, वो उसकी वो उस अब देखें यहाँ पे आपको कादिन में कोई आपको दमा नजर नहीं आ रहा, ठीक है। और जो जरी हालत है उसमें भी आपको नजर नहीं आ रहा, दोनों सेम ही है ना, यहाँ भी सेम है, यहाँ भी सेम है। यानी इनका एराब जो है ये मुकद्दर है, ये एराब इनका छुपा हुआ है। ये रफ़ई हालत है, ये मजरूर मजरूर पे ना जाए, मजरूर ली की वजह से नहीं आ रहा। जी अगर अगर ली की वजह से आता तो यहाँ भी आता ना, यहाँ भी ली आता। तो ये इस पे ना जाए, ये आपका इसमें एराब छुपा हुआ है। मानिन मानिन दोनों में एराब, ये रफ़ई हालत है, ये जरी हालत है, इन दोनों में एराब छुपा होता है, यही वो बता रहे हैं, ठीक है ना। और जी जो नस्बी हालत होती है, मानी यन जब आएगा तो उसमें आपको 2 जबर नजर आ जाएंगे, ठीक है, ये मतलब है। तो यहाँ पे ये जरी हालत है, ये मजरूर हुआ तो ये भी मजरूर हो गया। यहाँ पे ये मरफू था तो ये भी मरफू था, है ना। ये मरफू हालत है, इसलिए यहाँ पे ये मरफू आया, क्योंकि ये मुब्तदा बन रहा है तो इसलिए मरफू हालत है। यहाँ पे क्या बन रहा है? ये मजरूर बन रहा है, मजरूर बन रहा है। तो अब ये हो गया फेल, ये हो गया फाइल, और ये आपका मुताल्लिक बन जाएगा आगे। मानिन कसीरतिन मुरकब तौसीफी को जब ली से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये पूरा मुरकब जारी बन जाएगा। मुरकब जारी बन के ये इस फेल का मुताल्लिक बन जाएगा। फिर उसके बाद क्या अगला वाला, आरिफू लिल वावी, मैं जानता हूँ। आरिफू, अरफा, यारिफू, तारिफू और आरिफू। आरिफू लिल वावी मानी या। अब देखें जब मानी या आया है तो उस पर जबर नजर आ गई है, नस्बी हालत आ रही है। ये नस्बी हालत है और ये भी नस्बी हालत है, क्योंकि जो मौसूफ की होता है राब होता है वो इस पे नजर आता है। तो ये इस तरीके से हो गया। तो यहाँ पर ये फेल है, इसके अंदर ही फाइल है अना ज़मीर, और ये मुतालिक है, और ये मफूल बन रहा है। मानी या कसीरतन, ये पूरा मफूल बन रहा है, मुरकब तौसीफी बन के मफूल बन रहा है। जी सही है। अब यहाँ से आप खुद पढ़ लें। तैयबतू, पढ़े। Taybatu, another name for Medina.
حدیث متفقun alayhi. Hadith reported by both Imam Bukhari and Imam Muslim in the hadith collection known as as-Sahihain. ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی؟ متفقن جی علیہ کا مطلب ہے کہ دونوں امام جو ہیں وہ اس حدیث کو صحیح کہتے ہیں. قسمن، اقسامن، Qasamun is oath. Muhrimun is a Hajj who is assumed مرمون، safe ostensibly. عمرتن، Umratun is the visit Kaaba. Hizbun is a group or party, plural of seven. Fari'un, happy or rejoicing, plural Farihuna. Al-Ma'idatu, name of the fifth surah. معدہ یہ ہوتا ہے نا ٹیبل، Yeah, ڈائننگ the dining ٹیبل. table. آگے الروم، Then Ar-Rum is the name of 30th surah, the Bai's dancing. ٹھیک ہے. نشرت الاخباری، Nashratul Bari is the news bulletin. نشرت الاخباری، الیکم نشرت الاخباری. اچھا، اس کے بعد نشرت الاخبار، جب الیکم لگائیں گے نا تو الیکم چونکہ خذ کا میننگ دے رہا ہے تو نشرت الاخباری آئے گا. خذو کا میننگ دے رہا ہے نا الیکم، تو اس کے اندر ہی فائل ہے تو پھر آگے مفعول آئے گا نشرت الاخباری. ودا ان Farewell is farewell. فیئرویل پارٹی ہوتی ہے نا، وہ ہے. ٹھیک ہے. جی اور تلا یتلو طلوع ان، ٹھیک ہے. rise. غربا یغربو غروباً، یہ ہوتا ہے ماضی، یہ ہوتا ہے مضارع، اور یہ ہوتا ہے مصدر. مصدر جو ہوتا ہے وہ ورب نہیں ہوتا ہے، وہ نون ہوتا ہے. مصدر جو ہوتا ہے وہ فعل کا نام ہوتا ہے. مصدر کو مصدر کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ اس میں ٹائم نہیں ہوتا، اس میں صرف کام ہوتا ہے. طلوع ہونا، غروب ہونا، اس میں کیا ہے؟ زمانہ بھی ہے، یہ فعل ہے، یہ بھی فعل ہے، یہ بھی فعل ہے، یہ بھی، لیکن یہ مصدر ہے. نتکا ینتکو، نطقن speak. بولنا، جی پروناؤنس کرنا، یہ مصدر ہے. ٹھیک ہے. ایک ہوتا ہے ماضی، ایک مضارع، ایک مصدر ہوتا ہے. تقبلا، تقبل يتقبل تقبلو، تقبلن، تقبل. قبول کرنا، ایکسپٹ. ٹھیک ہے نا. آگے اقامہ، أقام يقيم إقامة. ٹو سے اقامہ. إقامة. ٹھیک ہے. آگے حمل حملہ، يحمل حملا to carry. شاء شاء یشاء، يشاء شيئا to wish or want. ومشیتن. مشيئة. اس کے دو مصدر ہیں، شیئن بھی ہو سکتا ہے اور مشیتن بھی ہو سکتا ہے. جی اس کے بعد شرح یشرح، شرح يشرح شرحا to explain. مانن، معنى meaning in plural معان. معانن، حال is state, situation, or circumstance. Plural أحوال. خطب يخطب خطابة or خطبتن، یعنی یہ مصدر ہے نا. خطابتن بھی ہو سکتا ہے اور خطبتن بھی ہو سکتا ہے. طلبہ یطلبو طلبن، طلب کرنا، ٹو سیک نالج، ہے نا. جی طلبہ. اور طالب کون ہوتا ہے؟ وہ اسٹوڈنٹ ہوتا ہے. باقی یہ یبقا بقاءن، ٹو ریمین. ٹھیک ہے. اور قریبا یقربو قربان، قربانن. could be near. ہاں، تو قرب جو ہوتا ہے نا وہ قربانی کے بغیر نہیں ملتا. جی قربانی سیکریفائسز کرنے پڑتے ہیں، پھر اللہ قرب ملتا ہے. جس کی بھی محبت چاہتے ہیں اس کے لیے آپ کو سیکریفائسز کرنے پڑیں. جی افادہ یفیدو، چاہے اللہ کی محبت چاہیے تو بھی سیکریفائسز کرنے پڑیں گے. جی افادہ یہ اقامہ یقیمو کی طرح نا، اقامتن. جی استجابہ یستجیبو استجابتن، رسپونڈ کرنا، آنسر دینا. آنسر اے پریئر، جی گرانٹ اے ریکویسٹ. استجب کا جی مطلب ہے آنسر. تو ہم اللہ تعالیٰ کو کیا کہتے ہیں؟ آمین جب کہتے ہیں تو ہم یہی کہتے ہیں کہ پلیز آنسر، یعنی جی ہمیں آنسر کریں، ایکسپٹ کریں. آگے کیا ہے؟ قلبہ، قلب يقلب قلبا to overturn. ہاں، قلب دل کو بھی کہتے ہیں نا.
तो جی उसको दिल क्यों कहते, दिल को क्यों कहते हैं कि वो भी ओवर टर्न होता रहता है ना, चेंज होता रहता है. अभी आप جی उदास हैं, अभी आप खुश हैं, है ना, अभी आप बहुत ہوں एक्साइटेड हैं, तो वो جی भी क्या होता है, उसकी हालत बदलती रहती है. इंशा उन कंपोजिशन, राइटिंग. جی इंशा जो भी हम लिखते हैं, अबरोन कंपोजिशन जो होती है. अच्छा, ये جی आपका सही होने, और ये अस्से सहीफा جی तो सुहुफुन. अच्छा, न्यूज़पेपर को कहते हैं ये जो है ना सुहुफुन. ठीक है. शर्त शुरूत कंडीशन को कहते हैं. अला गिरारी कजा का मतलब होता है आफ्टर द पैटर्न ऑफ सिमिलर टू द इन द मैनर ऑफ. جی ओके. खतुन खुतूतुन. अच्छा, इसको पढ़ें. तकदा تأكد يتأكد تأكد अकुदन. ठीक है ना. तो ये sure अभी ऐसे ऊपर भी एक जुमला हमने पढ़ा था ना, सेम मिल. جی तकब्बला या तकब्बलू, तकब्बुल, है ना, पढ़ा था جی ना, तकब्बुलन. तो सेम पैटर्न पे बना हुआ. उसके बाद सईदुन. سيدون game ये होता है सईदुन का मतलब हंटेड वाइल्ड एनिमल. جی कव्विन, ये कौनुन है. कौनुन, कौनुन इज अ كون मस्दर ऑफ काना यकूनु. काना मुजारे माजी है, यकूनु मुजारे, और ये कौनुन मस्दर है. جی ठीक है. रासिबुन Possible one was failed फेल्ड है. रासिबुन उसका प्लूरल होगा. ठीक है. तो इस جی तरह से होता है. फिर इन दिस लेसन वी लर्न द फॉलोइंग लव और वलदुन. वी कैन पढ़े इसको. वो कैन बी अ लेटर एज इन एक minute. Wow can be a letter as in वलदुन, लव. walad, low, and it can be a word as in Aina Bilalun wa Hamidun. ठीक Where are है. Bilal and Hamid? ठीक है. द वर्ड वो हैज मैनी मीनिंग्स. ठीक है. Um, बहुत सारे three. मीनिंग है. वही आगे पढ़ी. वी मेंशन इन द लेसन. Three of them. They are and as in Uridu kitaban wa kalaman. I want a book and a pen. Kharajaz तो ये वाला जो वाव है ना, Bayyin. जो एंड का मीनिंग दे रहा है ना, ये वाला, और ये एंड का मीनिंग दे रहा है ना बीच में, है ना, तो इसको हरफुल अतफ कहते हैं. हरफे अतफ, ये आपको पता ही है कि इसको हरफे अतफ कहते हैं. उसके बाद अगला पढ़ें. ये वाला कौन सा है? वल्लाही वाला. By Aziz and Auf, Wallahi ma ra'aytuhu by Allah, I did not जो see him. कसम का मीनिंग देता है वो हरफु जर होता है. जो एंड का मीनिंग देता है वो हरफु अतफ होता है. ये वाला क्या है? जो कसम का मीनिंग दे हरफु जर है. उसके बाद द थर्ड टाइप ऑफ वो इज कॉल्ड वावुल हाल. ठीक है. G is prefix to a subordinate nominal sentence. Al-Jumlat al-Ismiyatu. The sentence describes the circumstance in which the action of the main जैसे sentence यहाँ took पे place. देखिए अभी वो The आया है ना, ये जो वो आया ना, ये वाइल का मीनिंग देगा, या वाइल. ठीक है ना. ये वाबुल हाल है यहाँ पे. अल इमाम यरकाऊ, ये जुमला इस्मिया है, ये मुब्तदा है, ये खबर है. अल इमाम यरकाऊ, मैं मस्जिद में दाखिल हुआ इस हाल में कि वाइल द इमाम वाज परफॉर्मिंग रुकू. फिर यहाँ पे भी देखें. माती अबू व अन्नसर, इस वाव के बाद, वावुल हाल के बाद जुमला इस्मिया आता है, और इससे पहले भी एक जुमला आता है वाव से पहले, वाव के बाद भी आता है. इसमें भी आप देख लें, पहले भी एक जुमला आ रहा है और फिर वाव. दखल मुदरिसुल फसला वह हुआ वाइल ही वाज होल्डिंग टू मैनी बुक्स, कैरिंग टू मैनी बुक्स, लॉट ऑफ बुक्स. फिर यहाँ पे भी वही है. जा अनी अलवलदु, आया मेरे पास लड़का, while he was crying. ये उसका वो बताया जा रहा है ना, हाल बताया जा रहा है. ला ताकुल, ना तुम खाना खाओ. डोंट ईट when you are full. when you are full, while you are full. तो while का मीनिंग है एक्चुअली.
Note that if the khabar of this nominal sentence is a verb, it should be mudare. वाव की जो खबर आएगी ना, अगर वो फेल में आएगी तो मुदारे में आएगी। या कि देखें यहाँ पे खबर हमेशा क्या आ रही है, खबर फेल मुदारे में आ रही है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें। अगर खबर जुमला फेलिया बन के आ रही है तो मुदारे ही बन के आएगी। अच्छा, माजी नहीं आ सकती। अच्छा, फिर लाल्लाह बिखैर तरज्जी और इशफाक पढ़ाया था मैंने, और उसके बाद इलैकुम के बारे में आज पढ़ा है, ठीक है। और ये मफूलन भी ही बनेगा, अमसिलतन उखरा, ये मफूल बनेगा क्योंकि इसके अंदर फेल भी और फाइल भी है ना, हुजू का मीनिंग दे रहे हैं ना, तो फेल और फाइल भी है। इसको इस्मुल फेल कहते हैं। अच्छा, फिर हमने क्या पढ़ा, इलैका हाजल किताबा या इब्राहिम, टेक दिस बुक इब्राहिम, टेक दिस बुक इब्राहिम। तो इलैका आप ये भी कह सकते हैं, खुद कहने की जरूरत नहीं, इलैका भी कह सकते हैं। इलैकल मलाइका या उख्ती, इलैकुन्ना, देखा आगे जमीर बदलती जाएगी। टेक दीज नोटबुक सिस्टर्स, इस तरह। अशियाऊ के बारे में बता दिया कि ये डिप्टोट है। ओरिजिनल ये अशियाऊ है, लेकिन इसको पढ़ना मुश्किल था, एक हमजा गिरा दिया, अशियाऊ कर दिया, ठीक है ना। बाकियों में से नहीं गिराया, बाकियों में मौजूद है। फिर राहिम अल्लाहु, गफर अल्लाहु, ये सारी दुआएं जो होती है ना, ये सब किस में होती है, माजी में होती हैं। चाहे आप दुआ दें या बदुआ दें, एक ही बात है, माजी में होगी। फिर हल मिन सुवाल हम पढ़ा, मिन जायदा है इसमें, और उससे पहले क्या होना चाहिए, या तो हल होना चाहिए या फिर कोई नाफिया हरफ होना चाहिए। देखो ये यही बता रहे हैं। The sentence should contain negation, prohibition, or interrogation. The interrogation should be with the hal, particle hal. तो हल से ही आना चाहिए। जैसे मा गाबा मिन अहद, देखिए हम ये वाला देखें, ये नफी आई है ना, मा रअयतु मिन अहदिन, मिन के बाद मजरूर आ रहा है, नकरा आ रहा है, और पीछे जो फेल आ रहा है उससे पहले मा आ रहा है। यहाँ भी फेल आ रहा है तो ये मा आ रहा है, सही है। तो मिन से पहले आपका क्या है, आपका ज़ाहिर ये माजी पे ही आता है, नफी का ना, नफी मा जो आता है माजी पे ही आता है। अगर मुजारे होता तो फिर ये ला आता है यहाँ पे, तो नफी होनी चाहिए या फिर इस्तफाम होना चाहिए। तो मा गाबा बिन अहदिन, नो वन वाज एब्सेंट, यानी कोई भी गैर हाजिर नहीं था, इसका ये मतलब होगा। ये मीनिंग इसको कवर नहीं करता। मा रअयतु मिन अहदिन, मैंने किसी को भी नहीं देखा। मिन जो आ रहा है ना, उसके बाद नकरा आ रहा है ना, उसमें भी का मानी आएगा, ठीक है। अभी कुरान मजीद में आता है ला इल्मा, ला के साथ आता है, मुजारे आता है आगे। चलिए मैं बाद में वो एग्जांपल आपको देती हूँ निकाल के। अब इसमें क्या है, प्रोहिबिशन, ला यखरुजु मिन अहदिन, देखा आगे ना, ला मुजारे के ऊपर आ गया। नो वन शुड गो आउट, कोई बाहर नहीं निकलेगा, ठीक है। तो ये ला यखरुज, ला ने क्या कर दिया, यखरुज कर दिया, ला नाही है। यही तो उन्होंने बताया था ना कि या तो नफी हो या नाही हो। नाही जो है ना, ला नाहिया के साथ ही आती है और वो मजूम करता है, यानी नो वन शुड गो आउट। ला तक्तुब, अब देखें ला नाहिया है, डोंट तक्तुब मिन शैइन, कुछ मत लिखो। हल मिन मजीद, इसमें भी आ रहा है हल मिन सुआल है, तो ये इस्तफाम इंटरोगेशन के साथ आ रहा है। फिर यहाँ पे देखें वो कुरान मजीद की मिसाल आ रही है। आप देखें इसको जरा पढ़ें कुरान मजीद की आयत को, यौम यकूलु, यौम नकूलु यौम नकुलु लिजहन्नम हल हलम तलाती व तकुलु हल में मजीद, हल में मजीद है। और तर्जुमा पढ़े, ट्रांसलेशन।
On the day when we will say to hell, are you full? And it will say, have you any more? Have you any more? Have you any more? ठीक है, तो इसमें क्या है, हल मिन मजीद, व तकूलू, और वो कहेगी, तकूलू क्या है, मुअन्नस है, इसमें हिया ज़मीर है, तकूलू हल मिन मजीद, ये इसमें हिया की ज़मीर जहन्नम की तरफ जा रही, क्या तू भर गई, क्या तू भर गई है, वो तकूलू हल मिन मजीद, कुछ और भी है। अच्छा, उसके बाद नोट दैट द नाउन फॉलोइंग मिन जो होगा वो मजरूर होगा, ये मैंने बता दिया पहले, आहदन नहीं हो सकता। अच्छा, इसमें क्या बता रहे हैं, मारा, अच्छा ये असल में क्या था, ये मंसूब था, मफूल बन रहा था, असल में मंसूब था, लेकिन मिन ने इसको मजरूर किया, और मिन क्यों लाए, एम्फिसाइज के लिए, एम्फिसिस के लिए यहाँ पे मिन लाते हैं, और ये फिर अहदन से अहदिन बन गया, ठीक है, इस तरह, मारा ऐतु मिन अहदिन, तो मन को हटाएंगे तो ये अहदन बन जाएगा, मफूल बन जाएगा, लेकिन मिन क्यों लगाते हैं, मिन जायदा होता है, उसका तर्जुमा नहीं करते, मिन का तर्जुमा जायदा क्यों कह रहे हैं उसको, कि उसका ट्रांसलेशन ही नहीं होता, मिन का मतलब से होता है ना, फ्रॉम, लेकिन वहां पे ट्रांसलेशन नहीं होगा उसका, फिर जब भी जायदा कोई हर्फ आता है तो उसका मीनिंग नहीं आता, अब यहाँ पे सिर्फ ये क्या कर रहा है, इसके पर असर कर रहा है, इसका मीनिंग नहीं आ रहा है, मीनिंग नहीं आ रहा, सही है। तो ये हमेशा क्या होता है, कभी फाइल होता है, लेकिन मिन की वजह से क्या, अब यहाँ फाइल है हदर अहदुन, तो ये यहाँ पे फाइल बन रहा है ना, लेकिन जब मिन लगाएंगे तो अहदिन हो जाएगा, ठीक है। तो बाकी ये ज़र्फ था, लदई का हमने पढ़ा, लदई का, लदल बाबा, ये सब हमने पढ़ा, फिर ये हमने पढ़ा था कि अल्लाह को हटा देंगे, अच्छा इसका मीनिंग उन्होंने बताया था ना, दखलतु अलल मुदीरी, तो यानी मैं उसके ऑफिस में हूँ, मैं गया तो वो अपने ऑफिस में थे, फिर माअनन माआनिन बता रहे हैं, अब इसको थोड़ा सा मैंने एक्सप्लेन करते हैं, मेरे ख्याल में नेक्स्ट टाइम कर लेती हूँ यहाँ से, ठीक है, यहाँ से हाँ इसको करवा दूंगी, क्योंकि इसमें थोड़ा सा मुझे बताना है, क्योंकि मैंने ऊपर नहीं बताया ना आपको, तो भी बताऊंगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक, इसको यहाँ से स्टार्ट करें, ठीक है। तो वो थोड़ा सा बच्चे थके हुए तो मैं नहीं बता रही हूँ। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम रिकॉर्डिंग में भेजिएगा प्लीज। जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा व अंतुम जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा, आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाह हाफिज, भेज दूंगी रिकॉर्डिंग, हाँ मैं फौरन ना भेजी तो मैं भूल जाती हूँ फिर। अल्लाह